अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अपनी इस वीडियो में चैरिटी के बारे में बात करूँगा। नाजरीन, हमने चैरिटी के तस्वर को बहुत ही महदूद किया हुआ है। हमारे माशरे में ये समझा जाता है कि किसी हॉस्पिटल को चंदा देना, किसी स्कूल में बच्चों को किताबें लेकर देना या किसी गरीब शख्स की बेटी के जहेज़ में हिस्सा डालना वगैरह चैरिटी तक महदूद है। इस्लाम में इसका कॉन्सेप्ट या तसव्वुर बहुत वसी है। अगर हम इस्लाम के नुक्ता नज़र से चैरिटी की असल रूह को समझें और उस पर अमल करें तो माशरा में सही मानों में ये सुकून हो जाएगा और ये माशरा हमारे रहने के काबिल हो जाएगा। हमारे माशरे में लोग चैरिटी की असल रूह को समझते नहीं, नतीजतन वो चैरिटी का एक काम करते हुए दो काम ऐसे कर रहे होते हैं जो कि चैरिटी के रूह के ख़िलाफ़ होते हैं। मैं इसकी चंद मिसालें देने से पहले एक अहादीस आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, जिससे आप चैरिटी की स्पिरिट यानी असल रूह को समझ जाएंगे और आप खुद अंदाज़ा लगा लेंगे कि हम बज़ाहिर चैरिटी के काम करते हुए किस तरह इसके ख़िलाफ़ काम कर रहे होते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो ही सूरज निकले बंदे के जिस्म के हर हिस्से को चैरिटी का काम करना चाहिए। आप ज़रा इस पे गौर करें कि बंदे के हर हिस्से को चैरिटी का काम करना चाहिए। इसके अंदर बहुत गहराई है और ये बात समझने वाली है। मसलन दो लोगों के दरमियान इंसाफ से अमल करना, मुश्किल में दूसरों की मदद करना, किसी का बोझ बांटना, एक अच्छा लफ्ज़ कहना, फिर नमाज के लिए जाते हुए हर कदम उठाना, रास्ते से कोई रुकावट हटाना, सब चैरिटी के काम हैं। ये जो चंद एक मिसालें मैंने आपको दी हैं, आप इसकी एप्लीकेशन जो है अपने माशरे में करके देख सकते हैं कि ये कितनी वसी बात है। ये हदीस मुस्लिम और बुखारी दोनों में मौजूद है। इस हदीस के तनाज़ुर में अगर हम अपने किरदार का जायज़ा लें तो शर्मिंदगी के अलावा और कुछ नहीं होगा। एक और हदीस है, हज़रत अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर आधी खजूर भी चैरिटी के तौर पर दो तो वो भी तुम्हें जहन्नम की आग से बचा लेगी, और अगर वो भी नहीं तो आसान तरीके से गुफ्तगू करो, यानी डिसेंट तरीके से गुफ्तगू करो। अब आप ये देखें कि आधी खजूर कितनी मामूली सी बात है, लेकिन चैरिटी की इतनी ज़्यादा अहमियत है कि वो भी ये चैरिटी करने वाले को जहन्नम की आग से बचा लेगी, और अगर नहीं है तो सिर्फ डिसेंट तरीके से, आसान तरीके से, खुश अखलाक़ी से दूसरे से गुफ्तगू करना जो है वो चैरिटी है। ये हदीस भी बुखारी और मुस्लिम दोनों में रकम है। नाज़रीन, ये बात समझने की है कि चैरिटी सिर्फ साहिब हैसियत मालदार लोगों का काम नहीं, ये हर शख्स का काम है। कबूलियत का दर्जा अल्लाह बेहतर जानता है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई दरख्त उगाता है, परिंदे और जानवर जो भी उस दरख्त को खाएंगे वो दरख्त लगाने वाले की तरफ से चैरिटी होगी, और अगर कुछ उस दरख्त से चोरी हो जाए या ज़ाया हो जाए, मसलन बारिशों में या सख्त धूप और सख्त सर्दी की वजह से उस दरख्त का कुछ ज़ाया हो जाता है, तो वो भी दरख्त लगाने वाले की तरफ से चैरिटी समझी जाएगी। ये हदीस मुस्लिम में मौजूद है।
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص کے سوال کے جواب میں آپ نے فرمایا بہتر موقع وقت چیریٹی دینے کا وہ ہے جب کوئی جوان ہو، اسے پیسے روپے کی ضرورت ہو، وہ امیر بننے کے لیے روپیہ پیسہ جمع کرنا چاہتا ہو، بنسبت اس کے کہ وہ شخص بوڑھا ہو جائے اور اس کے پاس مال و دولت جمع ہو جائے تو تب وہ چیریٹی کرے۔ یعنی جوانی میں اپنی ضرورت کو کاٹ کے کم کر کے چیریٹی کرنے میں زیادہ ثواب ہے اور وہی بہترین وقت ہے۔ یہ حدیث بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے۔ عقبہ ابن حارث کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ وہ بعد از دوپہر ایک نماز میں موجود تھے جس کی امامت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے۔ جو ہی آپ نے اسلام پھیرا تو جلدی سے آپ اٹھے اور لوگوں کے درمیان میں سے گزرتے ہوئے اپنے حجرے میں چلے گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ واپس آ گئے اور آ کر اصحاب کو بتایا کہ ان کے پاس چیریٹی کرنے کے لیے کوئی گولڈ یا سلور کی چھوٹی سی چیز تھی۔ جو ہی انہیں یاد آیا تو وہ پریشان ہو گئے اور جا کے وہ ٹکڑا انہوں نے چیریٹی کے لیے دے دیا۔ کہتے ہیں وہ دینے کے بعد اب وہ مطمئن ہے۔ اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ چیریٹی کرنے میں کبھی بھی تاخیر نہیں کرنی چاہیے۔ یہ حدیث بخاری میں رقم ہے۔ حضرت ابو مسعود البدری کہتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ایک شخص اپنے خاندان پر خرچ کرے اور پھر اس کا اجر اللہ سے اس کی توقع رکھے تو اللہ کا یہاں اس کا درجہ چیریٹی کرنے والے کا بھی ہے، لیکن ایک اس کے لیے اچھائی کا بھی ہے۔ یہ ترمذی میں ہے۔ اور سلمان بن عامر کہتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے غریبوں کو دینا تو چیریٹی کہا ہی ہے، لیکن اپنے عزیز و اقارب کو دینا بھی چیریٹی ہے اور یہ خاص مہربانی ہے، یعنی اس میں دو اچھائیاں ہیں۔ ناظرین، چیریٹیز کو سمجھنے کے لیے میں نے کچھ احادیث پیش کی ہیں۔ بہت میں نے مختصر سے بتایا ہے کہ اب آپ دیکھیں، اگر ہم اپنے آپ پہ غور کریں تو ہم راستے میں جاتے ہوئے جس کی بڑی گاڑی ہے وہ چھوٹی گاڑی کو راستہ نہیں دیتا، حالانکہ بعض دفعہ حق پہلے گزرنے کا چھوٹی گاڑی والے کا ہوتا ہے، لیکن بڑی گاڑی والا ہارن بجاتا ہے، راستہ روکتا ہے۔ مدد کرنا تو دور کی بات ہے۔ کوئی یہ سمجھے، اور اگر چھوٹی سی بھی کوئی بات ہو جائے تو بات جو ہے وہ اونچی آواز اور پھر گالی سے شروع ہوتی ہے۔ لیکن اگر صرف آپ اچھے طریقے سے گفتگو ہی کر لیں تو یہ بھی چیریٹی ہے اور اس کا ثواب ہے، اور یہ اچھی گفتگو جو ہے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا سکتی ہے۔ ہمیں اپنے رویوں پر غور کرنا چاہیے اور ان کو چیریٹی کے تناظر میں سمجھنا چاہیے۔ ناظرین، اگلی ویڈیو میں میں آداب کے بارے میں حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے وقتاً کیا فرمایا اس کے بارے میں بات کروں گا۔ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ وہ ویڈیو کی انٹیمیشن آپ کو مل سکے اور آپ اسے مس نہ کریں۔ بہتر ہوگا کہ آپ یہ ویڈیو اپنے دوسرے دوستوں کو بھی فارورڈ کریں تاکہ وہ ان کے یہ علم میں آئے اور اس سے وہ استفادہ حاصل کر سکیں۔